बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करने जा रहे हैं। और खबर यह है कि इस वक्त सऊदी अरब ने स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से जान छुड़वाने का बड़ा फैसला सुना दिया है। तुर्की के साथ अहम तरीन मुआहदा हो गया, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, भारत को फ्रांस ने दिया है बड़ा झटका और अहम मुआहदा जो है वो कैंसिल कर दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और इस जंग के बाद जब ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग हुई है तो बहुत सारी जो पैरामीटर्स हैं वो चेंज हुए हैं, बड़ा जियोपॉलिटिकल शिफ्ट आया है। एक सबसे बड़ी चीज़ तो यह है कि अरब ममालिक को अंदाज़ा हो गया है कि हमें जो अपना सारे का सारा लोड है सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के ऊपर नहीं रखना। अमेरिका को क्योंकि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ ईरान के कंट्रोल में, किसी वक्त भी उसके ऊपर अटैक होता है इसराइल की जानिब से, अमेरिका की जानिब से कोई भी दबाव आता है तो फौरी तौर पे उसको वो बंद कर देंगे और उसके बाद फिर इनको बड़ा झटका लग सकता है। तो नाज़रीन, कतर और सऊदी अरब ने पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी ऑयल रिफाइनरी जो है वो बनाने का ऐलान किया। इसके साथ ही जो गवादर पोर्ट है ये और उसके बाद चाबहार बंदरगाह जो है, ये आप यूं समझ लीजिए कि दोनों जो है वो सिस्टर पोर्ट्स बनने जा रही हैं। कुछ बड़े और अहम तरीन मुआहदे हो रहे हैं। तो उसकी वजह भी यही है कि ईरान को भी अंदाजा है कि जब ये बहरी नाकाबंदी अमेरिका ने की है तो ये नाकाबंदी दोबारा भी हो सकती है, इसको कैसे निमटना है। ये तमाम तर चीजें जो हैं वो बड़ी तेजी से बदल रही हैं और तमाम ममालिक अपना अल्टरनेट जो है वो उसका निकाल रहे हैं। अब एक तो जो अरब ममालिक है उन्हें पता चल गया कि जो गवादर बंदरगाह है ये बहुत गैर मामूली है और इसमें वो बड़ा कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं। अगर जो है वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ बंद होता है तो उस वक्त जो है वो सबसे महफूज तरीन बंदरगाह कंसीडर की गई। उसके बाद नाज़रीन, जो दूसरी अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि इस स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की वजह से जो मामलात हुए हैं, अब इसको नाज़रीन इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर इन्हसार ये अरब ममालिक बंद करेंगे, जिसमें सऊदी अरब ने एक बड़ा मुआहदा किया। पहले तो अरब ममारात जो वो ये चाह रहे हैं कि एक नया जो है वो कॉरिडोर, एक नया रास्ता जो है वो इसराइल के साथ मिलकर वो बनाए। लेकिन अब जो सऊदी अरब है उसने तुर्की के साथ बड़ा मुआहदा किया। नाज़रीन, 100 साल पहले एक ट्रेन चला करती थी जो कि तुर्की से हजाज मुक़द्दस तक जाती थी और अब जो है वो जो ट्रेन रेलवे का बड़ा मुआहदा है जिसमें जॉर्डन है, उसके बाद सीरिया है, उसके बाद तुर्की है, यानी ये तमाम के तमाम जो रास्ता है इधर वाला इस्तेमाल होगा। इससे पहले आपको बताया कि जो ईरान है वो ज़मीनी रास्ते से चाइना को तेल फराहम करता रहा इस जंग के दौरान जब ये स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की नाकाबंदी अमेरिका ने कर रखी थी। तो अब जो ममालिक हैं वो सारे के सारे अपना जो मामला है वो ठीक कर रहे हैं। अपने मामला जिन ममालिक के साथ कभी इनके कन्फ्लिक्ट्स थे उनको ये बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी नाज़रीन, ये जो रेलवे का बड़ा मंसूबा है इसके हवाले से बाकायदा तौर पर MOU पर दस्तखत हो चुके हैं और तुर्की जो है वो इस रेलवे लाइन को दोबारा से सऊदी अरब के साथ मिलके इसको फ़ाल कर रहा है। और इस फ़ाल होने से नाज़रीन ये होगा कि ये तमाम ममालिक जो हैं ये एक ऐसे रास्ते के साथ मुंसलिक हो जाएंगे जिससे इन्हें स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को बाईपास करते हुए ये अपना तेल और गैस जो है वो दीगर मार्केट्स के अंदर तुर्की के जरिए पहुंचा सकेंगे। तो ये बहुत गैर मामूली नाज़रीन इस वक्त फैसले लिए जा रहे हैं। दूसरी तरफ आपको ये बताते चलें कि दिफा के हवाले से आपको बताया कि पाकिस्तान के साथ तो दिफाई मुआहदा है ही, लेकिन अब इसी दिफाई मुआहदे के अंदर अहम तरीन दीगर ममालिक जिसमें तुर्की भी शामिल है, मिस्र भी शामिल है, कतर भी शामिल होने जा रहे हैं, कुवैत और बहरीन भी शामिल होने जा रहे हैं। ये तमाम ममालिक इस मुआहदे का हिस्सा बनने जा रहे हैं ताकि उन्हें एक जो एटमी डेटरेंस है वो हासिल हो जाए। ये एक एटमी मुल्क पाकिस्तान ही है इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर। तो अब जो है वो चीज़ें कुछ और तरह से बनती हुई दिखाई दे रही है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो इस वक्त मशरिक़ वस्ता से जान छुड़ाने की लगता है कि जिस तरह की कोशिश में है, क्योंकि अभी तक जो उसको नुकसान उठाना पड़ा है उसके पीछे उनको दी जाने वाली वो मिसकैलकुलेशंस थी जो कि उनको बताई गई, ब्रीफिंग दी गई
کہ جی ہم تو یوں کریں گے کہ ایران کی لیڈرشپ راستے سے ہٹ دی گئی تو سارے کا سارا کنٹرول ہمارے پاس آ جائے گا، لیکن وہاں پہ کچھ بھی امریکہ جو ہے وہ سوائے تباہی مچانے کے کوئی بھی گول اچیو نہ کر سکا۔ جیسے رجیم چینج ہے، جیسے وہاں پہ یہ اسٹریٹ آف ہرمز ہے اس کو کھلوانے کی کوشش، یہ بھی مذاکرات کے ذریعے انہوں نے تمام تر مطالبات ایران کی تسلیم کیے ہیں، تو تبھی یہ کھلی ہے، یہ بھی 2 مہینے کے لیے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ایران اور اس کے بعد ناظرین عمان جو ہیں یہ دونوں مل کر اس کا کنٹرول سنبھالیں گے، اور تقریباً $5 ارب ماہانہ یہاں سے ٹول ٹیکس کی مد میں جو ہے وہ ریسیو کیے جائیں گے۔ ناظرین امریکی صدر نے ایک دفعہ کھلوا دیا اور اس کے بعد وہ کہے گا جی میری طرف سے یہ ایران جانے اور پورا خطہ جانے، میرے پاس تو تیل آلریڈی کافی ہے اور مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اب ناظرین دوسری طرف جو اہم ترین خبر ہے وہ ہمارے پاس یہ آ رہی ہے کہ بھارت کو، بھارتی میڈیا کو کم از کم ایران کی جانب سے جو پنجابی میں کہتے ہیں کہ چیزہ لینا، یعنی کہ وہ جو اس نے ان کو کہا نہیں جی کہ میں تمہارا ساتھ دوں گا اگر تمہارے اوپر حملہ کیا گیا، تو خود جو انڈینز ہیں وہ اس کو سیریس نہیں لے رہے۔ انڈین میڈیا پہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو پریزیڈنٹ جو ہے وہ جگہ جگہ پہ آپ کے دشمن کی تعریفیں کرتا ہے، فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بڑے بریو جنرل ہیں، وہ میرے فیورٹ فیلڈ مارشل ہیں پاکستانی پرائم منسٹر کی، تو انہوں نے کہہ دی کہ یہ اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، یہ ایک لالی پاپ سا دیا گیا ہے۔ باقی رہی بات کہ جی کس کی کون مدد کرتا ہے، یہ آپ کو اچھی طرح سے اندازہ ہو چکا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا، پہلے بھی وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا، اب بھی اس کے ساتھ کھڑا ہوگا، لہٰذا یہ جو ایک سٹیٹمنٹ دی گئی ہے ایسے سرسری تھی اور پھر پوچھا گیا جی ہاں ٹھیک دے دیا میں نے سٹیٹمنٹ، تو اس پہ مودی جو ہے وہ ہنسنا شروع ہو گیا اور بے وقوفانہ قسم کی حرکتیں وہاں پہ وہ تمام تر آپ نے میڈیا پہ دیکھیں۔ تو خود جو ہے وہ امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ اس وقت اپنے آپ کو خطے کے اندر جو اپنی کھوئی ہوئی ساکھ ہے اس کو بحال کرنے کی کوشش کرے گا، اور اس کے لیے اسے ایک طاقتور حمایتی چاہیے۔ رہی بات بھارت کی، تو بھارت کو اس نے تیار کیا تھا اس کے خلاف، چائنا کے خلاف کھڑا کرنے کے لیے، تو چائنا کے خلاف تو کیا یہ پاکستان کے سامنے نہیں کھڑا ہو سکا، تو انڈیا امریکہ کو پتہ چل گیا، اسی وجہ سے انہوں نے ان کے لاڈ جو ہیں وہ اٹھانے بند کر دیے ہیں۔ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ بھارت جو اپنے آپ کو وشو گرو کہتا ہے مودی، اب اس کا تو نہیں پتا لیکن پاکستان کی بلے بلے ہر طرف ہو رہی ہے۔ ناظرین بھارت پاکستان کے ساتھ پنگے لینے کی کوشش تو کرے گا، لیکن اب جو حالات بنے ہوئے ہیں وہ یہ ہیں کہ جو فرانس ہے اس نے بھارت کو بڑا جھٹکا دیا ہے۔ ناظرین فرانس نے بھارت کی جانب سے پناکا راکٹ سسٹم ان کو بھیجا گیا تھا، تو انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے، انہوں نے کہا جی کہ یہ ہمارے کام کے نہیں ہے، یہ فضول قسم کے گاربیج ہے، اس کو اٹھا کے لے جاؤ یہاں سے، اور ہم جو ہے وہ آپ کے ساتھ یہ جو پناکا راکٹ سسٹم کا معاہدہ ہے یہ ہم کینسل کرنے جا رہے ہیں۔ یعنی بھارت وہاں سے ابھی تقریباً $114 ارب کا بڑا معاہدہ کر رہا ہے، 114 رافیل طیاروں کا، اور باقی جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ مزید بھی، یعنی وہ سورس کوڈ ہے ابھی تک وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے فرانس والے، میں بھی کہ راضی ہو جائیں، لیکن لگتا نہیں ہے کہ فرانس اپنے جو طیارے ہیں ان کی کسی قسم کی کوئی بے عزتی کروائے گا، کیونکہ پہلے ہی پاکستان کے ہاتھوں تباہی کے بعد ان کی عالمی مارکیٹ کے اندر بہت بڑا جو ہے وہ جھٹکا دیکھنے میں آیا۔ انڈونیشیا جنہوں نے ان کے ساتھ معاہدہ کر رکھا تھا، اس کے بعد اب وہ پاکستان کی JF-17 تھنڈر طیارے جو ہیں وہ خریدنے جا رہے ہیں، تو یہ چیزیں اس وقت عالمی سطح پہ چل رہی ہیں۔ بھارت کو بڑا جھٹکا لگ چکا ہے۔ آرمینیا کو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے پناکا راکٹ سسٹم دے دیا ہے، تو وہ جناب بڑا طاقتور ہو گیا۔ اب ترکی جو ہے وہ بھارتی میزائلوں کی زد میں آ گیا ہے، وہ اب آذربائیجان آ گیا، تو یہ آ گیا وہ ہو گیا۔ تو جب فرانس نے اس کو واپس کیا تو ڈیفینیٹلی آنے والے دنوں کے اندر اس کی جو کیپیبلٹی ہے اس پر سوالات اٹھیں گے، اور آرمینیا بھی ان کے منہ پہ دے مارے گا کہ یہ پکڑو اپنے میک ان انڈیا پناکا راکٹ سسٹم۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔